बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आगाज़ में सबसे पहले बात करेंगे गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है। रवां माह अक्टूबर के महीने में गैर कानूनी अफगानियों के खिलाफ 197 मुकदमात दर्ज किए जा चुके हैं। 426 अफगानियों को गिरफ्तार किया गया। रवां साल के गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानी बाशिंदों के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों का डेटा सिटी न्यूज़ ने हासिल कर लिया है। अपडेट कर रहे हैं, गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है। मज़ीद इस पर बात करेंगे हमारे नुमाइंदे शाहरुख शाह से। शाहरुख, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखें, गैर कानूनी तौर पे जो मुकीम जो अफगानी बाशिंदे हैं उनके ख़िलाफ़ जो है वो कानूनी कार्रवाई का जो है वो फ़ैसला कर लिया गया है जिसमें अगर सिर्फ 31 अक्टूबर का टाइम है जो कि गैर कानूनी तौर पे जो अफराद यहाँ पे मौजूद हैं पाकिस्तान में, उनका इनखला जो है वो किया जाना है। और इस हवाले से जो गैर कानूनी तौर पे मुकीम हैं जो अफगानी बाशिंदे हैं वो रज़ाकाराना तौर पे भी जो है वो जा रहे हैं। अगर हम जो है वो 2 माह की अगर हम बात करें तो 2 माह में सबसे ज़्यादा जो है वो कार्रवाइयाँ देखने में आई हैं। कराची में भी जो है वो 2 माह के दौरान बहुत जो है वो कार्रवाइयाँ देखने में आई हैं, जिसमें तकरीबन 446 जो है वो मुकदमात दर्ज किए गए हैं। सितंबर की और अक्टूबर की हम बात करें तो 1243 जो है वो अफगानी गैर कानूनी तौर पर मुकीम जो अफगानी बाशिंदे हैं उनको गिरफ़्तार किया गया है। इसी के साथ साथ अगर सिर्फ हम सितंबर की बात करें तो 249 मुकदमात में 817 जो है वो अफगानियों को गिरफ़्तार किया गया है। जबकि रवा माह अक्टूबर की हम बात करें तो 197 मुकदमात में 426 जो है वो अफगानियों को गिरफ्तार किया गया है। इसी तरीके से जो 1243 जो अफगानी गिरफ्तार किए गए हैं उसमें से सिर्फ 230 अफगानियों को जो है वो बेल में लेने में जो है वो आज़ादी का परवाना मिला है कोर्ट के थ्रू, जिसके बाद जो है वो सिर्फ 1200 से ज़ायद जो गैर कानूनी अफराद गिरफ्तार थे उनमें से सिर्फ 230 जो है वो अफगानियों को जो है वो बेल हासिल होने में कामयाब हुए हैं। जिसके बाद अगर हम ओवरऑल मुल्क भर की अगर बात करें तो कराची समेत मुल्क भर में जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानी बाशिंदे हैं वो तकरीबन 62,000 से ज़ायद जो है वो रज़ाकाराना तौर पे जो है वो जा चुके हैं। और पिछले साल जो कार्रवाई की गई थी स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट के मुताबिक वो 330 के करीब जो है वो गैर मुल्कियों को जो है वो डिपोर्ट किया गया था। और जो है वो हुकूमत की जानिब से सख्त पॉलिसी है कि इन तमाम जो गैर कानूनी जो है मुकीम अफराली हों, चाहे वो दीगर जो है वो किसी भी मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं जो कि गैर कानूनी तौर पे यहाँ पे मुकीम हैं, उनके ख़िलाफ़ जो है वो सख्त क्रैकडाउन किया जाएगा। 31 अक्टूबर डेडलाइन है और उसके बाद से जो उनकी सरपरस्ती कर रहे हैं उनके ख़िलाफ़ भी जो है वो कार्रवाइयाँ की जाएंगी। और जो उनको पनाह दिए हुए हैं, जो उनके घरों में जो है वो रह रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ भी जो है वो क्रैकडाउन जो है वो किया जाएगा। जी अच्छा शाहरुख, ये भी बताइएगा कि जिनका ये क्रैकडाउन भी जारी है और हमने देखा है कि मस्जिद में ऐलानात भी कराए जा रहे हैं गली मोहल्लों में, तो उसका फीडबैक कैसा आ रहा है? वहाँ से भी लोग जो हैं वो निकलना शुरू हुए हैं, इनखला का सिलसिला जारी है वहाँ से भी? जी बिल्कुल, देखें, अब ये SOPs में जो है वो शामिल किया गया है। हुकूमत की वाज़ेह SOPs हैं जिसमें पुलिस जो है वो हिकमत अमली जो है वो बनाए हुए है और पुलिस को ये SOP जो है वो मौसूल हुई है, जिसमें बाकायदा तौर पे ये लिखा गया है कि तमाम जितनी भी मसाजिद हैं कराची भर की, जिस थाने की हदूद में मसाजिद जो है वो हैं मौजूद, उन मसाजिद के थ्रू जो है वो बाद नमाज अज़ान जो है वो उनको ऐलानात करवाएँ। और जो भी मुकीम जो गैर कानूनी अफगानी बाशिंदे हैं और जो भी गैर कानूनी तौर पे यहाँ पे रिहाइश पजीर अफराद हैं उनको उनके जो है वो पैगामात के थ्रू अज़ान जो है वो लाउड स्पीकर के थ्रू जो है वो ये ऐलानात किए जा रहे हैं कि 31 अक्टूबर जो है वो लास्ट डेट है और उसके बाद से जो है वो उनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन किया जाएगा। और ये ओवरऑल SOPs में जो है वो इस वक्त शामिल है। पुलिस के ऊपर ये जिम्मेदारी आयद की गई है कि उनकी निशानदही करें, जो गैर कानूनी तौर पर जो मुकीम अफराद हैं उनकी निशानदही करें और
اور ان کا جو ڈیٹا ہے وہ جو ہے وہ اسپیشل برانچ کو جو ہے وہ پہنچایا جائے تاکہ ان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن کر کے جو ہے وہ کارروائی کی جا سکے۔ اس وقت جو ہے وہ جو غیر قانونی طور پہ اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پہ رہائش پذیر تھے افغانی باشندے جو کہ سوراب گوڈ پہ جو ہے وہ رہائش پذیر تھے، زیادہ تر جو ہے وہ جو رہائش پذیر ہیں وہ سوراب گوڈ کے علاقے میں رہائش پذیر ہیں، وہاں سے جو ہے وہ خصوصی طور پہ بسز کا بھی جو ہے وہ بسز بھی چلائی جا رہی ہیں افغانیوں کو جو لے کے براستہ کوئٹہ اور کوئٹہ سے چمن بارڈر جو ہے وہ اتارا جا رہا ہے۔ وہاں پہ تقریباً بتایا جا رہا ہے کہ جو ہے وہ روزانہ کی بنیادوں پہ 400 سے زائد جو ہے وہ 350 سے 400 کے درمیان جو غیر قانونی طور پہ مقیم افغانی ہیں وہ جو ہے وہ روزانہ کی بنیادوں پہ وہاں سے جو ہے وہ جا رہے ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ ان کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ ستمبر اور اکتوبر کے مہینے میں 2 ماہ کے دوران اس جو مقدمات درج کرنے میں اور ان کی گرفتاری جو ہے وہ یقینی بنانے میں 2 ماہ کے دوران جو ہے وہ کافی تیزی آئی ہے اور 446 کے قریب جو ہے وہ مقدمات ان صرف 2 ماہ میں جو ہے وہ درج کیے گئے ہیں، اور اوور آل اگر بات کریں تو ان افغانیوں کے خلاف جو ہے وہ مسلسل کریک ڈاؤن کا سلسلہ سال بھر سے جو ہے وہ جاری ہے، مگر ان 2 ماہ میں جب حکومت کی واضح پالیسی جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ ان کو جو غیر قانونی طور پہ اور ملک کو جو ہے وہ نقصان پہنچا رہے ہیں اور ملک کے خلاف بات کر رہے ہیں، ان کو جو ہے وہ ملک بدر کیا جائے، اور اگر وہ نہیں جاتے تو ان کے خلاف جو ہے وہ سختی بھی کی جائے گی اور ان کو جیل بھیجا جائے گا، جیل بھیجنے کے بعد پھر ان کو جو ہے وہ ملک سے ڈپورٹ کیا جائے گا۔ جی شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور پی آئی اے آپریشن بہتر ہونے لگا۔ پی آئی اے اور پی ایس او کے مذاکرات کے بعد مثبت پیش رفت سامنے آنے لگی ہے۔ پی ایس او نے پی آئی اے کی کریڈٹ لمٹ بڑھا کر 50 کروڑ روپے کر دی ہے۔ یومیہ 10 کروڑ روپے کی ادائیگی کے علاوہ دیگر پروازوں کو بھی فیول سپلائی جاری رہے گی۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے اشرف خان سے۔ جی اشرف۔ جی پی آئی کا آپریشن بہتر ہونے لگا ہے۔ پی آئی اور پی ایس او میں مذاکرات ہوئے ہیں۔ پی آئی اے کے لیے اس کے بعد دوسری اہم مثبت پیش رفت ہے۔ پی ایس او نے پی آئی اے کے لیے کریڈٹ لمٹ بڑھا کر 50 کروڑ روپے کر دیے، مزید 50 کروڑ روپے کریڈٹ لمٹ میں اضافہ کیا گیا۔ یومیہ 10 کروڑ روپے کی ادائیگی کے علاوہ دیگر پروازوں کو بھی فیول سپلائی جاری رہے گی۔ پی آئی اے کی کریڈٹ لمٹ بڑھانے کی پی ایس او حکام نے تصدیق کر دی ہے۔ پی آئی اے جن جہازوں کو فیول کی فہرست دے گا ان کو فیول فراہم کیا جائے گا۔ تقریباً 2 ہفتے بعد ڈومیسٹک آپریشن میں بہتری آئے گی۔ آپریشن بحال ہونے سے پی آئی اے کے ریونیو میں بھی بہتری آئے گی۔ پی آئی اے 15 ارب روپے کی کریڈٹ لائن پہلے ہی استعمال کر چکا ہے۔ پی ایس او کے مطابق پی آئی اے کے آپریشن بحالی کے لیے جو ہے نئے مذاکرات میں کریڈٹ لمٹ کی منظوری دی گئی ہے اور جو 50 کروڑ روپے کا اضافہ کیا گیا ہے، اور پی آئی اے کو جانب سے بھی 8 ارب روپے کی منظوری کے معاملے کے بعد صورتحال میں بہتری آ رہی ہے۔ اچھا اشرف، یہ بھی بتائے گا کہ اب پی آئی اے کی جانب سے ٹکٹیں مزید مہنگی کرنے کی طرف تو کوئی ارادہ نہیں ہے ان کا؟ نہیں جی، دیکھا جائے کہ بنیادی وجہ اگر سمجھا جائے ڈومیسٹک میں جو ہے پی آئی کی فلائٹ کم تھی، انٹرنیشنل زیادہ ہی اڑان بھر رہی تھی، اور ڈومیسٹک سے پی آئی کی جو پروازیں تھی وہ کم ہوئی، جس کی وجہ سے جو پرائیویٹ نجی اداروں کی جو ایئر لائن انہوں نے کرایہ میں نمایاں اضافہ کر دیا تھا۔ ہم دیکھا جائے 2 ہفتے پہلے جو ٹکٹ کراچی سے اسلام آباد یا لاہور کی تھی 18-20 ہزار روپے کی ملتی تھی ون وے، وہ بڑھ کر 40-45-60 ہزار روپے تک چلی گئی تھی۔ اب پی آئی کا اگر آپریشن بحال ہوتے ہیں ڈومیسٹک کے تو ایک بار پھر جو کرایہ میں نمایاں کمی ہوگی اور جو مسافر ہیں ان کو مہنگی ٹکٹ نہیں خریدنا پڑے گی۔ ایک اس طرح کے شارٹ فال ہوا تھا پی آئی کی جو آپریشن ڈومیسٹک جو ہے متاثر ہوئے تھے، جس کے بعد ٹکٹ بھی دگنا ہو کے کئی جگہ پہ جو ہے 60 ہزار روپے بھی لیے گئے تھے، جس کو ہم نے اپڈیٹ کیا تھا۔ لیکن اب یہ دیکھا جائے گا جیسی ڈومیسٹک آپریشن پی آئی کے بحال ہوتے ہیں تو کرائے ہیں تو پی آئی کے جو انٹیک آئے گی پروازوں کی، تو جو ڈومیسٹک ایئر لائنس ہیں وہ جو کرائے بڑھائے ہوئے وہ بھی مجبور ہو جائیں گے کرائے کم کرنے کے لیے، کیونکہ مسافر کی جو ڈیمانڈ ہے وہ پی آئی اے پہ چلی جائے گی، جس کی وجہ سے جو ڈیمانڈ کم ہونے لگے گی اور جو ٹکٹ کے فیئر ہیں وہ بھی کم آنا شروع۔ جو 40 ہزار روپے اس وقت لے رہے ہیں 38 ہزار روپے، وہ گھٹ کے جو کہا جا رہا ہے پہلے 30 سے ہزار روپے سے نیچے آئیں گے، پھر اس کے بعد وہی 20-22 ہزار روپے تک آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اشرف خان، ہمیں اپڈیٹ کریں گے۔ محکمہ تعلیم سندھ کے اسکولوں کی حالت درست کرنے کے دعوے صرف دعوے ہی ثابت ہوئے۔ شاہ فیصل ٹاؤن کا سرکاری بوائز سیکنڈری اسکول خستہ حالی کا شکار ہو گیا ہے۔ مزید بتائیں گی صبا پرویز۔
بالکل میں اس وقت موجود ہوں شاہ فیصل ٹاؤن میں، اور یہ اسکول ہے جو کہ نام کا ہی اسکول رہ گیا ہے، گورنمنٹ بوائز سیکنڈری اسکول خورشید گرلز کالج کے جو ہے وہ بالکل برابر میں یہ اسکول ہے، اور انتہائی خستہ حالی کا شکار ہے۔ اگر میرے کیمرہ مین عمران آپ کو دکھا سکیں تو یہ اسکول کی حالت ہے کہ اسکول کی دیواریں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جگہ جگہ جو ہے وہ پتھر پڑے ہوئے ہیں، دروازے کھڑکیاں سب ٹوٹ چکی ہیں۔ اگر اندر کا جو ہے وہ کیمرہ مین دکھا سکیں تو یہاں پر بلیک بورڈ موجود ہے، لیکن اس بورڈ میں جو ہے وہ اس وقت تعلیمی نظام یہاں پر بند کیا گیا ہے، طلبہ جو ہیں وہ یہاں پر تعلیم حاصل کرنے سے قاصر ہیں، انتہائی خستہ حالت ہے اسکول کی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہاں پر کھڑکیاں ٹوٹ چکی ہیں، دروازے ٹوٹ چکے ہیں۔ دوسری جانب جو ہے وہ یہاں پر ایک کھلا میدان ہے جہاں پر جو ہے وہ علاقے کے بچے جو ہیں وہ یہاں پر کرکٹ کھیلتے ہیں، ان سے بات بھی کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ اسکول کی جو یہ حالت ہے یہ کب سے ہے اور کس طرح سے آپ جو ہیں وہ یہاں پر تعلیمی نظام یہاں پہ متاثر ہوا ہے، کب سے اسکول کی حالت ہے؟ جی یہ کم از کم یہ 8-10 سال ہو گئے، یہاں پہ نشے کرنے والے سارے آ جاتے ہیں، اور پھر پورا پہلے یہاں پہ بیٹھتے تھے، اب پورا اوپر اسکول تک گیا، پھر یہ اسکول پورا گندا کر دیا، توڑ دیا، سارے سریے جو ہوتے لے کے چلے گئے توڑ پھوڑ کے۔ باقی یہاں پہ پہلے پارک گراس وغیرہ سب کچھ لگی تھی، ساری ختم کر دی، سارے پیڑ کاٹ دیے، سب کچھ بالکل یہ ختم کر دیا۔ شکایت وغیرہ کروائی ہے متعلقہ ادارے؟ جی شکایت کروائی تھی لیکن ابھی کچھ رسپانس ہی نہیں آیا۔ پہلے اسکول اچھا خاصا ہوتا تھا، اب سب کچھ پہلے فین تھے، فین غائب ہوا، آہستہ آہستہ لائٹس غائب ہو گئی، پورا اسکول یہ بالکل اب ختم ہو گیا، ونڈوز تھی ونڈوز ساری توڑ دی ہیں۔ جی بالکل، آہستہ آہستہ جو ہے وہ نشہ آور افراد نے جو ہے وہ فینز، ونڈو اور دوسری جو دیگر اسکول کی چیزیں ہیں، سامان ہیں، وہ سب لے گئے، اور سب جو ہے وہ یہاں پر اسکول کی اس وقت جو ہے وہ انتہائی خستہ حالت۔ علاقہ مکینوں کا یہی کہنا ہے کہ 10 سے 15 سال سے وہ اسکول کی یہ حالت دیکھ رہے ہیں، اور سندھ تعلیم جو ہے وہ بورڈ وہ اس غفلت میں ہے کہ انہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ان کا ایک تعلیمی ادارہ جو ہے وہ اس قدر خستہ حالی کا شکار ہے کہ یہاں کے علاقے کے بچے جو ہیں وہ اب تعلیم حاصل کرنے سے قاصر ہیں۔ موجود یہاں پہ جو ہے وہ بچے اب یہاں پر اسکول کے گراؤنڈ میں یہاں پر کرکٹ کھیلنے آتے ہیں، جبکہ تعلیمی نظام یہاں پر بالکل بند کر دیا گیا ہے۔ جی ریلوے ملازمین کی تنخواہوں کی عدم ادائیگی، ملازمین کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ مختلف ریلوے اسٹیشنز پر احتجاج کی وجہ سے ٹرین شیڈول بھی بری طرح متاثر ہے۔ مزید جانتے ہیں، عادیہ ناز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عادیہ اپڈیٹ کیجیے گا۔ دیکھیے یہ ریلوے ملازمین کی تنخواہوں کی عدم ادائیگی کا معاملہ ہے، اور کیٹیگری بی، سی اور سی کے جو لوگ ہیں ان کو ابھی تک تنخواہیں نہیں ملی ہیں، جس کی وجہ سے یہ ملازمین جو ہے ملک کے مختلف ریلوے اسٹیشن پر آئے روز احتجاج کرتے ہیں۔ گزشتہ روز بھی فیصل آباد میں ایک احتجاج ہوا، جس کے بعد ایک بحران سا پیدا ہوا ہے، اس میں ٹرین شیڈول جو ہے وہ بری طرح سے متاثر ہوا ہے۔ تو وہ بہت ساری گاڑیاں ایسی تھیں جو کہ کل یہاں سے 1.5 گھنٹے کی تاخیر سے روانہ ہوئی، کیونکہ ملک کے دوسرے حصوں سے کراچی لیٹ پہنچی تھی۔ آج بھی اسی طرح اسلام آباد سے کراچی آنے والی جو گرین لائن ہے وہ 2 گھنٹے، تیزگام 7 گھنٹے 10 منٹ کی تاخیر کا شکار ہے۔ سیالکوٹ سے کراچی آنے والی علامہ اقبال ایکسپریس لگ بھگ 10 گھنٹے کی تاخیر کا شکار ہے۔ لاہور سے کراچی آنے والی کراچی ایکسپریس تقریباً 3.5 گھنٹے کی تاخیر سے یہاں پہنچ رہی ہے، اور لاہور سے کراچی آنے والی پاک بزنس ایکسپریس 6 گھنٹے 47 منٹ کی تاخیر کا شکار ہے۔ لاہور سے کراچی آنے والی قراقرم ایکسپریس تقریباً 7 گھنٹے 12 منٹ، اور پشاور سے کراچی آنے والی رحمان بابا ایکسپریس 1.5 گھنٹے کی تاخیر کا شکار ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ آئی جی سندھ ڈاکٹر رفعت مختار راجہ نے SIUT کا دورہ کیا۔ اسپتال آمد پر ڈاکٹر ادیب رضوی نے آئی جی سندھ کا استقبال کیا۔ مزید بات کریں گے ہماری نمائندہ انوشا جعفری سے۔ انوشا اپڈیٹ کیجیے گا۔ آئی جی سندھ ڈاکٹر رفعت مختار راجہ نے SIUT کا دورہ کیا ہے۔ اسپتال آمد پر ڈاکٹر ادیب رضوی نے آئی جی سندھ کا استقبال کیا ہے، اور مختلف امراض بشمول گردہ، عارضہ قلب، جگر، پھیپھڑوں اور کینسر کے علاج، معالجے سمیت ڈائلسس کی بلا معاوضہ سہولیات فراہم کے حوالے سے آئی جی سندھ کو تفصیلی آگاہی جو ہے وہ دی گئی ہے۔ ڈاکٹر ادیب رضوی نے آئی جی سندھ کو بتایا ہے کہ SIUT میں کم و بیش 1600 مریض کی روزانہ کی بنیاد پر ڈائلسس کی سہولت جو ہے وہ بالکل مفت فراہم کی جا رہی ہے، جبکہ آئی جی سندھ نے ڈاکٹر ادیب رضوی کی شعبہ طب میں بلا تفریق خدمات کے لائق تحسین ستائش قرار دیتے ہوئے کہا کہ آپ نے خود کو خدمت انسان کے لیے وقف کر رکھا ہے، جبکہ اس موقع پر آئی جی سندھ کے ساتھ جو سینئر پولیس افسران بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔
दूसरी जानिब शहर कायद में बेशतर सब्जियों की कीमतों में इस्तेहकाम है। अदरक की कीमत ताहाल आसमान से बातें कर रही है, जो 700 रुपये फ़ी किलो से नीचे नहीं आ सकी है। लाल आलू और प्याज 120, फूल गोभी भी 160 और भिंडी 180 रुपये फ़ी किलो पर मुस्तहकम है। टमाटर और हरी मिर्चें 200, जबकि शिमला मिर्च 240 रुपये फ़ी किलो पर बराजमान है। लहसुन 600 रुपये फ़ी किलो पर बरकरार है, जबकि हरे धनिए और पुदीने की फ़ी गड्डी 20 रुपये में दस्तयाब है। कराची में तरक्याती मंसूबों पर काम जारी है। 1.5 साल से मलीर एक्सप्रेस वे का तामीराती काम किया जा रहा है। शाह फैसल ब्रिज पर मलीर एक्सप्रेस वे का इंटरचेंज तामीर हो रहा है। इस हवाले से मजीद अपडेट करेंगी आतिया नास। बिल्कुल, शहर कायद में ट्रांसपोर्ट के मंसूबों पर तेज़ी के साथ काम जारी है और ये वो मंसूबे हैं जो कि कराची के शहरियों के लिए आइंदा आने वाले दिनों में जो है वो ट्रांसपोर्ट के हवाले से बेहतरीन सफरी सहूलियात मुहैया करेंगे। उन्हीं में एक मंसूबा जो है मलीर का जो एक्सप्रेस वे है वो भी है और इसकी कंस्ट्रक्शन का सिलसिला जो वो गुज़श्ता तकरीबन 1.5 साल से जारी है। मैं कैमरामैन सज्जाद से कहूँगी ज़रा आपको ये मंजर दिखाएंगे। आप देख सकते हैं ये इंटरचेंज जो है बनाया जा रहा है। इस वक्त हम मौजूद हैं शाह फैसल कॉलोनी के ब्रिज पर और शाह फैसल का ये इंटरचेंज जो है ये उन इंटरचेंजेस में से एक है जो कि इस एक्सप्रेस वे के रोड के ऊपर जो बनाए जाएंगे। तकरीबन टोटल 6 इंटरचेंजेस बनेंगे, जिनमें से एक ये वाला इंटरचेंज है जिसका तकरीबन काम जो है वो किसी हद तक मुकम्मल हो गया है। इंतज़ामिया के हवाले से बताना है कि 70% काम जो है वो इस इंटरचेंज का मुकम्मल कर लिया गया है। 30% काम जो है वो इसका रहता है और आइंदा आने वाले दिनों में यानी कि सिर्फ 1 साल का अरसा मज़ीद बाकी बचा है कॉन्ट्रैक्टर्स के पास। 1 साल के अंदर ये ब्रिज जो है मुकम्मल करके देना है इंतज़ामिया को। काठोर से ये मंसूबा शुरू होता है और कयूमाबाद पर जाकर अख्ताम पजीर होगा। इस दौरान तकरीबन 40 किलोमीटर तवील ये रोड जो है वो तामीर किया जा रहा है। बिल्कुल उसी तर्ज का रोड होगा जैसे कि लियारी एक्सप्रेस वे पर तामीर किया गया था, उसी तरह से ये भी नदी के ऊपर जो है वो तामीर किया गया है। काठोर से शुरू होकर ये मंसूबा जब यहाँ पर आएगा तो इंतज़ामिया के इस हवाले से बताना है कि 50 किलो तकरीबन जो 50 मिनट का रास्ता है वो इस कदर शॉर्ट हो जाएगा कि 20 से 25 मिनट में आप कयूमाबाद जो है वो पहुँच जाएंगे। इस मंसूबे से सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो हाईवे पर मौजूद बस्तियां हैं जो कि नई बस्तियां तामीर की गई हैं, जिसमें बहरिया टाउन है, DHS सिटी है, दीगर कमांडर सिटी हैं, दीगर सिटीज़ हैं, दीगर हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं। उनके लोग जो है इस्तेफ़ादा करेंगे और बासानी यहाँ पर आ सकेंगे। सिर्फ यही नहीं, सोराब गोट से जो ट्रैफिक शहर के अंदर दाखिल होता है उन्हें भी ट्रैफिक जाम की अजियत का सामना करना पड़ता है, लेकिन ये ब्रिज बन जाने के बाद, ये मलीर एक्सप्रेस वे बन जाने के बाद उनको सहूलत होगी और आइंदा आने वाले दिनों में ये मनसूबा जो है वो जल्द मुकम्मल करने की पेशगोई भी की जा रही है। इसके अलावा ओवरऑल मनसूबे पर बात करें तो 4 अरब 70 करोड़ रुपए की लागत से ये मंसूबा जो है वो तामीर किया जा रहा है। जी आगे बढ़ते हैं। कराची में बिजली का जिन बेकाबू हो गया है। न्यू कराची 5F में बिजली की बंदिश का दौरानिया 12 से 15 घंटों तक पहुंच गया है। बिजली की बंदिश के बायस इलाका मकीन शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। कहते हैं बिजली आती नहीं, बिल आ जाते हैं। कि इलेक्ट्रिक का कहना है कि बिजली चोरी वाले इलाकों में लोड मैनेजमेंट की जाती है। तकनीकी खराबी को लोड शेडिंग से तशबीह ना दी जाए। मज़ीद जानते हैं, आयमा खान हमारे साथ मौजूद हैं। आयमा, अपडेट कीजिएगा इस बारे। जी बिल्कुल, शहर कायद में जो लोड शेडिंग का दौरानिया है वो बद से बदतरीन हो गया है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में शहरी जो हैं वो यही शिकवा करते हैं कि बिजली जो है वो होती नहीं है, लाइट कभी भी आती नहीं है। दिन के औकात में भी जो है वो बिजली की बंदिश का सामना करना पड़ता है, जबकि साथ ही साथ जो है वो रात के औकात में भी लाइट नहीं होती है, जिसके बायस शहरियों को जो है वो शदीद गर्मी में परेशानी का सामना करना पड़ता है। घरेलू उमूर भी जो है वो खासे मुतासिर हो जाते हैं लाइट ना होने की वजह से। इस वक्त हम मौजूद हैं न्यू कराची 5F में और यहाँ पे लोड शेडिंग का जो दौरानिया, अगर बात करें लोड शेडिंग की, तो जो यहाँ पे दौरानिया है लोड शेडिंग का वो 12 से 14 घंटे तक पहुँच गया है। इलाका मकीन जो है इस हवाले से खासे परेशान दिखाई देते हैं। हमारे साथ यहाँ के इलाका मकीन भी मौजूद है, हम इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, लाइट कितने घंटे की जा रही है और लाइट नहीं होती तो कैसे गुजारा करते हैं? अब मुझे तो पता नहीं, मैं तो होता ही नहीं यहाँ पर। 3-3 घंटे के लिए जा रही है 4 दफ़ा यहाँ पर, उसके अलावा एक्स्ट्रा हो जाती है 1.5 घंटे के लिए, 2 घंटे के लिए। वो कुछ इस टाइम पे तो कोई टाइम टेबल ही नहीं लाइट का जो है कि किस टाइम आ रही है किस टाइम जा रही है। मतलब 3-3 घंटे की 3 से 4 दफ़ा तो वैसे ही जाती है। अच्छा, आप हमें बताइएगा, लाइट नहीं आती है तो किस तरह से गुजारा करते हैं? बिल कितने आ रहे हैं आप लोगों के? बिल हद से ज़्यादा आ रहा है लाइट ना होने पर। 12 घंटे की लाइट नहीं है, उसके प्लस फिर भी बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है। अच्छा, ये भी बताइएगा कि ख़वातीन जो हैं वो तो घर में होती हैं, मर्द हज़रात फिर भी काम पे चले जाते हैं, तो ख़वातीन किस तरह से गुजारा करती हैं? और इतनी महंगाई में फिर इतने ज़्यादा बिल आप लोग किस तरह से अदा कर रहे हैं? मुश्किलें तो हो रही हैं हर तरह से, जैसे तैसे करके करना पड़ता है, क्या करें।
अच्छा, आप बताइएगा कि लाइट नहीं है, किस तरह से गुजारा करते हैं, जनरेटर इस्तेमाल करते हैं या क्या कर रहे हैं? जनरेटर भी कितने दिन चलेगा और कब तक बनवाते रहेंगे और चलाते रहेंगे, तो जाहिर है जैसे मुश्किल हालात चल रहे हैं उसमें जनरेटर बनवाना भी मुश्किल हो गया है। जी बिल्कुल, न्यू कराची 5F के मकीन हमारे साथ मौजूद थे और इनका यही कहना है महंगाई इतनी है उसके बावजूद जो है वो ओवर बिलिंग हो जाती है, जिसके बायस कारोबार भी इनका खासा मुतासिर हो रहा है। साथ ही साथ इनका ये भी कहना था कि लाइट जो है वो आती नहीं, लेकिन बिल भारी भरकम बिल जो है वो आ जाते हैं के इलेक्ट्रिक से। इनका यही शिकवा है कि जबकि के इलेक्ट्रिक एक तरफ हम देखें तो के इलेक्ट्रिक का ये कहना है कि कहीं पर भी जो है वो बिजली की लोड शेडिंग नहीं की जा रही, किसी भी तकनीकी ख़राबी को लोड शेडिंग से जो है वो तशबीह ना दी जाए। के इलेक्ट्रिक का ये मौक़िफ़ है अलबत्ता, लेकिन अगर हम शहर के मुख्तलिफ इलाके देखें तो वहाँ पे जो बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया है वो तवील से तवील तरीन हो गया है, खासे घरेलू उमूर मुतासिर हो जाते हैं। ख़वातीन भी जो है वो खासी परेशान दिखाई देती हैं, बिजली ना होने के बायस जो है वो पानी भी नहीं भर पाते हैं। जो यहाँ के इलाका मकीन न्यू कराची 5F के जो मकीन हैं वो खासे हमारे साथ मौजूद हैं और वो खासे परेशान भी दिखाई दे रहे हैं। उनका यही शिकवा है कि जब लाइट नहीं आती तो बिल किस बात के आ जाते हैं। जी अच्छा, ये भी बताइएगा कितने घंटों की लोड शेडिंग यहाँ की जा रही है और क्या ये जो लोड शेडिंग है एलानिया लोड शेडिंग है या गैर एलानिया लोड शेडिंग है? इस सवाल से वहाँ के इलाका मकीन क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, जो लोड शेडिंग का दौरानिया है वो 3 घंटे एक टाइम की जाती है। फिर अगर 3 घंटों के हिसाब से इनका यही कहना है कि 4 दफ़ा जो है वो यहाँ पे लाइट जाती है, जिसके बायस जो है वो 12 से 14 घंटे की लोड शेडिंग जो है वो एलानिया की जा रही है, जबकि गैर एलानिया लोड शेडिंग का जो है वो सिलसिला भी यहाँ पे जारी है। किसी भी वक्त जो है वो लाइट आने के बाद भी 10-15 मिनट बाद जो है वो दोबारा लाइट चली जाती है और उसके बाद जो है वो आने का कोई वक्त पता नहीं होता। जबकि के इलेक्ट्रिक का एक जानिब ये भी मौक़िफ़ है कि कहीं पर भी गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं की जा रही है। जी ठीक है, गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं की जा रही है, ऐसा कहना है कि इलेक्ट्रिक की जानिब से लोग काफ़ी परेशानी का शिकार हो गए हैं। कहते हैं कि बिजली आती नहीं है और बिजली भारी भरकम आते हैं, घरेलू अमूर मुतासर हो गए हैं शदीद। और हमें अपडेट करी थी आयमा खान, बहुत शुक्रिया आपका। ज़ियाउल हक कॉलोनी में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ दरख्वास्त पर सिंध हाई कोर्ट में समाअत। अदालत ने कहा इमारत को ऐसे कैसे मिसमार करने का हुक्म दे दें। अदालत ने दरख्वास्त गुजार बिल्डिंग अप्रूव प्लान पर नक्शा तलब कर लिया है। मज़ीद आपको बता रहे हैं, ज़ियाउल हक कॉलोनी में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ दरख्वास्त पर सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई है। इस समाअत से मुतल्लिक तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे नुमान गुल। नुमान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये ज़ियाउल हक कॉलोनी में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत हुई है। अदालत ने दरख्वास्त गुजार बिल्डर अप्रूवल प्लान और नक्शा तलब कर लिया है। इमारत को ऐसे कैसे मिसमार किया जा सकता है, उसके ऊपर अदालत का ये कहना था कि क्या अदालत से पहले SBCA से रुजू किया था। वकील दरख्वास्त गुजार ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि SBCA को दरख्वास्त दी थी मगर ताउन नहीं किया गया, जिस पर अदालत ने कहा कि SBCA ने बिल्डिंग प्लान तो अप्रूव किया होगा, वो कहाँ है। जिस पर वकील ने ये कहा था कि SBCA ने बिल्डिंग अप्रूवल प्लान भी नहीं दिया था। अदालत ने जो है वो तमाम का रिकॉर्ड और इसके साथ साथ बिल्डिंग अप्रूवल और नक्शे को तलब कर लिया है। जी बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। महकमा तालीम ने सिंध में स्कूलों के अंदर सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी है। डायरेक्टर सेकेंडरी स्कूल्स हैदराबाद ने तमाम अजला के अफसरान को ख़त लिख दिया है। अपने नाज़रीन को अपडेट कर रहे हैं, महकमा तालीम ने सिंध में स्कूलों के अंदर सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी है। डायरेक्टर सेकेंडरी स्कूल हैदराबाद ने तमाम अजला के अफसरान को ख़त लिख दिया है। अपने नाज़रीन को अपडेट कर रहे हैं, महकमा तालीम सिंध ने स्कूलों के अंदर सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी है। डायरेक्टर सेकेंडरी स्कूल्स हैदराबाद ने तमाम अजला के अफसरान को ख़त लिख दिया है और ख़त में क्या लिखा गया है जानने के लिए बात करेंगे। आजिज़ जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। आजिज़, अपडेट कीजिएगा, देर आए दुरुस्त आए, अच्छी काविश है, किस हद तक कामयाब हो सकेंगे? जी हाँ, ये बहुत बड़ी खबर है कि सिंध के महकमे तालीम ने बिलाखिर ये फैसला किया है कि सिंध के खास तौर पे स्कूलों में, वैसे तमाम तालीमी इदारे लिखा हुआ है लेकिन स्कूलों में खुसूसी तौर पे सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी गई है। तमाम डायरेक्टर्स को लिखा गया है कि स्कूलों के अंदर सोशल मीडिया को इस्तेमाल न किया जाए और असातिज़ा के खिलाफ, इंतजामिया के खिलाफ और मुख्तलिफ महकमा के लोग महकमे के खिलाफ सोशल मीडिया में लिख रहे हैं, इसको बंद किया जाए।
اس کا ایک لیٹر جاری کیا ہے جو ڈائریکٹر ہیں حیدرآباد ڈویژن کے لغاری صاحب عبداللطیف لغاری، انہوں نے جو ہے ایک خط جاری کیا ہے تمام اضلاع کے جو ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسران ہیں ان کو لکھا ہے کہ اسکولوں کے اندر سوشل میڈیا کے استعمال کو روکا جائے اور جو ملازمین محکمے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ میں نے یہاں پر کراچی میں ڈائریکٹوریٹ سے معلوم کیا ہے تو پتہ چلا ہے کہ یہ پورا حکم جو ہے صوبہ سندھ کے لیے اور محکمہ تعلیم نے یہ حکم جاری کیا ہے۔ حیدرآباد کے بعد کراچی اور دیگر ڈویژنز میں اس پر عمل کیا جائے گا اور سوشل میڈیا کے استعمال کو بند کیا جائے گا۔ عاجز زمانی یہ بھی بتائے گا، اب کہنا درست ہے بھی اور نہیں بھی، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اساتذہ کی جانب سے بھی سوشل میڈیا پر ہم نے بچوں کی فنی ویڈیوز دیکھی ہیں، اس حوالے سے بھی کوئی پابندی عائد ہوگی کہ اساتذہ بھی موبائل کا یوز جو ہے وہ کم کریں گے؟ جی بڑی حیرتناک بات ہے کہ اساتذہ کے ٹک ٹاک پر بڑے بڑے بعض اوقات تو بڑی بھیانک قسم کی ویڈیوز اسکولوں کے اندر سے اساتذہ کی آتی ہیں اور ٹیچرز کے ساتھ ساتھ بچوں کے ساتھ دیگر سرگرمیوں کے کوئی سوشل سرگرمی ہو تو حیرت کی بات ہے گانوں پہ ٹک ٹاک اسکولوں کے اندر بنائے جاتے ہیں، وہ بھی اساتذہ بناتے ہیں جو بعض اوقات سوشل میڈیا میں بڑے پیمانے پہ وائرل بھی ہوتے ہیں، یا پھر سوشل میڈیا پہ محکمہ تعلیم کے خلاف اساتذہ کی بڑی تعداد جو ہے شکایات بھی لکھی ہیں، جبکہ سندھ گورنمنٹ سروسز رول کے مطابق شکایت کا طریقہ کار ہے، وہ ایک خط لکھا جاتا ہے، وہ محکمے کے افسران کو لکھا جاتا ہے تھرو پراپر چینل، لیکن یہاں پر یہ صورتحال نہیں ہے۔ سوشل میڈیا میں جس کو آتا ہے وہ ویڈیو اپلوڈ کرتا ہے، جس کو آتا ہے وہ لکھ لیتا ہے، تو اس عمل کو روکنے کے لیے محکمہ تعلیم نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عاجز زمانی، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ محکمہ کالج تعلیم نے افسران کو ٹائم سکیل کے تحت اگلے گریڈ میں ترقیاں دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل کالجز تعلیم سندھ کی سربراہی میں کمیٹی بھی قائم کر دی گئی ہے۔ اس پر مزید بات کریں گے آزاد نوریو سے۔ آزاد، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، محکمہ کالج تعلیم نے افسران کو ٹائم اسکیل کے تحت اگلے گریڈ میں ترقیاں دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس حوالے سے ڈائریکٹر جنرل کالجز تعلیم سندھ کی سربراہی میں 5 رکنی کمیٹی بھی قائم کر دی گئی، جس کا محکمہ کالج تعلیم نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اس کمیٹی کا چیئرمین جو ہے ڈائریکٹر جنرل کالجز تعلیم سندھ ہوگا۔ اس کے علاوہ کمیٹی میں ایڈیشنل ڈائریکٹر HR، ڈپٹی سیکرٹری ریگولیشن سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن ممبر کے طور پر شامل ہوں گے۔ اس کے علاوہ ڈپٹی سیکرٹری محکمہ خزانہ اور ڈپٹی سیکرٹری HR محکمہ کالج تعلیم کو بھی ممبر کے طور پر شامل کیا گیا ہے۔ یہ کمیٹی افسران کو ٹائم اسکیل کا جائزہ لے کر اگلے گریڈ میں ترقیاں دینے کی سفارش تیار کرے گی، جو محکمہ کالج تعلیم کو ارسال کی جائے گی، جس کے بعد ان کو سینیارٹی کے حساب سے ٹائم اسکیل کے تحت اگلے گریڈ میں جو ہے ترقیاں دینے کے حوالے سے کمیٹی جو سلیکشن کمیٹی ہے ان کو ترقیاں دینے کی منظوری دے گی۔ اب جو اس سے قبل محکمہ جو ہے فیصلہ کرتا تھا، لیکن اس بار ایک کمیٹی بنائی گئی ہے، کمیٹی اس معاملے کا جائزہ لے گی، جس کے بعد جو ہے افسران کو اگلے گریڈ میں ترقیاں دینے کی منظوری دے دی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آزاد نوریو۔ موسم پر بات کریں تو کراچی والوں کے لیے اچھی خبر ہے، آج شام سے شہر کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی ہوگی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی کے مضافاتی علاقوں میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش کا بھی امکان ہے۔ مزید بتائیں گی آئمہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آئمہ، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، شہر قائد کے باشیوں کے لیے محکمہ موسمیات نے جو ہے وہ بارش کی نوید سنا دی ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج سے شہر میں ہلکی بارش اور بوندا باندی کا امکان ہے۔ شہر میں گزشتہ کئی روز سے گرمی کا راج برقرار تھا، پارا جو ہے وہ 36 ڈگری تک گیا ہے، جبکہ آج بھی جو ہے وہ سینٹی گریڈ کی اگر بات کریں تو درجہ حرارت اس وقت بھی جو ہے وہ 36 ڈگری ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ شہر قائد کے باسیوں کے لیے محکمہ موسمیات نے اچھی خبر سنا دی ہے کہ کراچی میں موسم آج سے جزوی یا برآلود رہنے کے ساتھ ساتھ شام سے جو ہے وہ شہر کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی ہوگی، جبکہ ساتھ ہی ساتھ کراچی کے جو مضافاتی علاقے ہیں وہاں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش کا امکان جو ہے وہ محکمہ موسمیات کی جانب سے ظاہر کیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔